हाथ तो ये हो गई कि हमारी नबी की शान में भी गुस्ताखियां करने की कोशिशें की जा रही हैं। हर मुद्दे पर जो मुसलमान को परेशान किया जा रहा है, मुसलमान यही सूनी आंखों से देखता है कि ये लोग बोलेंगे। एक अरसा गुजर जाता है, इनकी खामोशियां हमको परेशान कर देती हैं, इनकी चुप्पियां हमको बेजार कर देती हैं। उसका नाम बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी है। यही शख्स है, इसलिए मैं इनके मकसद को फॉलो करता हूँ कि जब मुसलमानों के ऊपर जुल्म हो रहा हो, फौरी तौर पर कोई ऐसी आवाज हो जाए जो उस जुल्म के खिलाफ बोले, तो बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब के इस मकसद को मैं फॉलो करता हूँ। है मुसलमानों, तुम्हारा यही लीडर है जो तुम्हारी इस भारत में लीडरशिप को देखना चाहता है। ये जो हरामगिरी महाराज है, जिसका नाम रामगिरी है, बल्कि हरामगिरी है, ये हरामगिरी इतना। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हैदर अली। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। मैं ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा आपका, मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहूँगा कि आज आप देखिए चारों तरफ से हम पर हमले किए जा रहे हैं। हमारी जान को लेकर, हमारी दुकान को लेकर, हमारे मकान को लेकर, हमारे इस्लाम को लेकर, हमारे हाथ तो ये हो गई कि हमारी नबी की शान में भी गुस्ताखियाँ करने की कोशिशें की जा रही हैं। अब ऐसे मौके पर मुसलमान सूनी आंखों से क्या देखता है? वो यही देख रहा होता है कि हमारी मसाजिद के लिए, हमारे मदारिस के लिए, हमारे खानखाओं के लिए, कब्रिस्तान के लिए, हर मुद्दे पर जो मुसलमान को परेशान किया जा रहा है, मुसलमान यही सूनी आंखों से देखता है कि ये लोग बोलेंगे, ये लोग हमारे लिए आवाज़ उठाएंगे। संसद से लेकर के सड़क तक हमारी आवाज़ को बुलंद करेंगे। मगर जब टाइम गुजर जाता है, एक अरसा गुजर जाता है, इनकी खामोशियां हमको परेशान कर देती हैं, इनकी चुप्पियां हमको बेजार कर देती हैं। फिर उस वक्त और उस दौरान एक ही शख्स नज़र आता है हमको, जो जी जान से बोलता है, बेदारी के साथ बोलता है और हमारी तर्जुमानी करता है। उसका नाम बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी है। यही शख्स है, हमको हिम्मत दिलाता है, हमको कहता है कि डरो मत, मगर अपना एक सियासी प्लेटफॉर्म बना लो, अपने एक आवाज़ को बुलंद कर लो, ताकि इस भारत में जो जुल्म हम पर हो रहे हैं उसका हम मुकाबला सियासी तौर पर, सियासी अंदाज में करें। क्योंकि जब सियासी तौर पर, सियासी अंदाज में तभी कर पाएंगे जब हमारी लीडरशिप को मजबूत कर लेंगे, हम जब हमारी पॉलिटिकल वॉइस को मजबूत कर लेंगे। ये शख्स क्या गलत बोलता है इस बात को, इसलिए मैं इनके मकसद को फॉलो करता हूँ, क्योंकि ये सिर्फ यही बात बोलते हैं। इनका मकसद यही है कि भारत में मुसलमानों की एक पॉलिटिकल वॉइस होनी चाहिए, मुसलमानों की हिस्सेदारी होनी चाहिए, मुसलमानों की आवाज़ होनी चाहिए। जब मुसलमानों के ऊपर जुल्म हो रहा हो, फौरी तौर पर कोई ऐसी आवाज़ हो जाए जो उस जुल्म के खिलाफ बोले, तो मैं इनकी इस बात से 100% एग्री करता हूँ। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब के इस मकसद को मैं फॉलो करता हूँ। इसीलिए मैं उनके लिए वीडियो बना करके आवाम को जागरूक करने का काम करता हूँ, आवाम तक पहुँचाने का काम करता हूँ। कौम, खुसूसी तौर पर कौम को, मुसलमानों को कहता हूँ कि ऐ मुसलमानों, तुम्हारा यही लीडर है जो तुम्हारी इस भारत में लीडरशिप को देखना चाहता है। अभी हालिया दिनों में आप देख सकते हैं, महाराष्ट्र में आए दिन अनाप शनाप बयान किए जा रहे हैं, अनाप शनाप जुमले बोले जा रहे हैं हम मुसलमानों के लिए, और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने की कोशिशें की जा रही हैं। ये जो हरामगिरी महाराज है, जिसका नाम रामगिरी है, बल्कि हरामगिरी है, ये हरामगिरी इतना गिर गया था कि हमारी नबी की शान में गुस्ताखी करने की कोशिश की इस मलून ने। तो इस मलून के खिलाफ कोई भी आवाज़ बुलंद नहीं है महाराष्ट्र में, कोई भी नहीं है मेरे भाई। हद तो यह है कि इम्तियाज जलील साहब ने 23 सितंबर के दिन अपनी रैली निकालने का ऐलान किया कि 23 सितंबर को हम औरंगाबाद से मुंबई जाएंगे और मुंबई में सीएम का घेराव करेंगे और उनको कॉन्स्टिट्यूशन की किताब देंगे, उनको दिखाएंगे और बताएंगे और बोलेंगे कि ये देश सिर्फ संविधान से चलेगा, ना कि तुम्हारी मनमानी से। तो उसमें उन्होंने कहा कि ये जो रैली हम निकालेंगे, ये नामूसे रिसालत का मसला है मेरे भाई, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मसला है, उनकी शान में गुस्ताखी करने का मसला है।
ان گستاخی کرنے والوں کے خلاف ایک مت ہو کر کے ہم ریلی نکالیں گے. پولیٹیکلی طور پر ہم اپنے نظریات کو بازو رکھتے ہیں, ہم اپنے اختلاف کو بازو رکھتے ہیں. آپ آئیے, نبی کے ناموس رسالت کا مسئلہ ہے, آپ اور ہم مل کر کے اس ریلی کو انجام تک پہنچائیں گے. اور امتیاز جلیل صاحب نے یہ تک کہہ دیا کہ اگر آپ کو پھر بھی مجھ سے اعتراض ہے تو میں پیچھے چلوں گا اور آپ لوگ آگے چلنا. یہ کس سے کہا ہے؟ یہ سماج وادی پارٹی کے لیڈروں سے, شیو سینا پارٹی کے لیڈروں سے, کانگریس پارٹی کے لیڈروں سے, یہ این سی پی, شرد پوار, اجیت پوار, یہ جتنی بھی پارٹیوں میں مسلمان دم چھلے بنے بیٹھے ہوئے ہیں, جن کی جوانوں کو لقبہ لگ گیا ہے, ان لوگوں کے پاس میں امتیاز جلیل صاحب نے میسج بھیجا تھا. وہ لوگ نہیں آئے. اب جو لوگ ہمارے نبی کے نام پر جمع نہیں ہو سکتے, وہ لوگ کیا ہماری جان کی فکر کر لیں گے؟ جہاں مسلمان مر رہا ہوگا کیا اس کو بچا لیں گے؟ جہاں مسجد کو ڈھا دیا جا رہا ہوگا کیا وہ اس کی حفاظت کر پائیں گے؟ مدارس کو بچا لیں گے بلڈوز ہونے سے؟ جو نبی کے نام پر جمع نہیں ہو سکتے وہ ہماری جان کیا بچا لیں گے میرے بھائی؟ تو میں مسلمان بھائیوں سے یہی گزارش کرتا ہوں, آپ اپنی آنکھیں کھولیے, بیداری کے ساتھ دیکھیے. آپ دیکھیے دنیا میں کیا چل رہا ہے بھارت کے اندر. امتیاز جلیل صاحب نے وہ سب کچھ کر دکھایا جو بھارت میں 23 سانسد اور درجنوں ایم ایل اے مسلمان ہیں, جو وہ کچھ نہیں کر سکے, وہ کام امتیاز جلیل صاحب نے کر کے دکھا دیا. امتیاز جلیل صاحب نہ سانسد ہیں, اب نہ وہ ایم ایل اے ہیں, نہ منسٹر ہیں, نہ ہوم منسٹر ہیں, کچھ بھی نہیں ہے. باوجود اس کے کہ انہوں نے اتنا بڑا میسج دے دیا پورے بھارت کو, اور کہنے والے کہہ رہے تھے کہ یہ تو ایم آئی ایم پارٹی کے نیتا ہیں, یہ اگر ریلی نکالیں گے تو ان کو پولیس پکڑ لے گی, راستے میں ان کو ریلی نہیں نکلنے دے گی, کچھ فساد ہو جائے گا, یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا, بہت ساری باتیں بنانے لگے. مگر امتیاز جلیل صاحب نے ریلی نکال کر کے پیسفل طریقے سے ریلی کو انجام تک پہنچا کر کے کلکٹر کو اور کمشنر صاحب کو اپنا گیاپن سونپا اور ان سے مانگ کی, گرفتاری کی. وہاں سے وہ روانہ ہو گئے اپنے گھر پر. ساری جتنے بھی لوگ تھے وہاں روانہ اپنے اپنے گھروں پر ہو گئے. تو امتیاز جلیل صاحب نے یہ ریلی نکال کر کے ان لوگوں کے منہ پر تماچا مارا ہے جو لوگ کہہ رہے تھے کہ اس ریلی کو نکلنے نہیں دی جائے گی اور اس ریلی میں فسادات ہونے کے سمبھاونا رہے گی. ان لوگوں کے منہ پر تماچا مار دیا امتیاز جلیل صاحب نے. تو میرے بھائیوں, میں مسلمان بھائیوں سے یہی گزارش کروں گا, آپ سوچئے کہ آپ کا نیتا کون ہے, آپ کا لیڈر کون ہے, آپ کی آواز کون ہے, آپ کا سربراہ کون ہے, آپ کی ترجمانی کرنے والا کون ہے. سمجھیے آپ اس بات کو. میں اتنا ہی اس ویڈیو میں بات کرنے کے لیے حاضر ہوا تھا. تو میں آپ سے گزارش کرتا ہوں, اگر آپ میری باتوں سے سہمت ہیں تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں اور اپنی رائے کمنٹ باکس میں ضرور دیں میرے بھائی, ضرور اپنی رائے کمنٹ باکس میں دیں. میں اس ویڈیو کا اینڈ کرتا ہوں, پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ. فی امان اللہ.